माजी निज़ामी साहब, जैसे जैसे मैंने बात की कि चीफ जस्टिस साहब की मुद्दत मुलाजमत की कमी आ रही है, उसी तरफ से हम देख रहे हैं कि ये हुकूमती बयानात और आइन से मुतल्लिक और इन तमाम चीज़ों पे बहुत खुलकर अब सियासतदान बात भी कर रहे हैं। ये वो फैसला मानना है या ना मानना है, और सबसे बढ़कर सुप्रीम कोर्ट का जो मखसूस नशिस्तों का मामला है, इस पर राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि इसी फैसले पर अमल दरामद होगा जो आइन के मुताबिक होगा। जिसको वो आइन के मुताबिक नहीं समझ रहे, क्या है वो फैसला? जी बहुत शुक्रिया। असल में चूंकि मुस्लिम लीग नून हुकूमत में है, तो अब इसलिए उसके सोचने के समझने के जो मायारात हैं वो बदल चुके हैं। मुझे याद है जब मियां नवाज शरीफ अपोजिशन में थे और यूसुफ रजा गिलानी साहब को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नाअहल किया गया था, तो उस वक्त मुस्लिम लीग नून और मियां नवाज शरीफ ये कहा करते थे कि ये इंसानों की बस्ती है, ये हैवानों की बस्ती नहीं है, और इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करना पड़ेगा, और अगर आप अमल दरामद नहीं करेंगे तो फिर अमल दरामद किया जाएगा। अगर आप ये समझते हैं कि आपने पिटीशन करनी है तो पहले आप घर जाएं, उसके बाद फिर अगला बात होगी। तो लेकिन अब चूंकि मुस्लिम लीग नून हुकूमत में है और उससे इन फैसलों से उन्हें नुकसान हो रहा है, तो इसलिए मुझे लगता है कि मुस्लिम लीग नून ने अपने असूल बदल लिए हैं। अब सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब हो, राना सनाउल्लाह हो, वो सारे जो कानूनी पॉइंट्स हैं उनको निकाल के सामने ला रहे हैं, और वो कभी कोई दलील देते हैं, कभी कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामान की जंग है। हालांकि मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई मसला है। आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल करें, उससे इख्तलाफ है तो उस पर रिव्यू पिटीशन दें, जो कि उन्होंने दे दी है, और सुप्रीम कोर्ट से कहें कि जी उसका जल्द से जल्द फैसला हो। तो मेरा ख्याल है कि कानून के मुताबिक चलेंगे तो आईनी बहरान हल होगा। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन नजर आ रही है, उसमें कोई भी फरीक पीछे हटने को तैयार नहीं है, कि जिसकी वजह से ये अदालती मामला, अदालती बहरान मुझे लग रहा है कि ये बढ़ेगा, और फिर उसका नुकसान मुझे लगता है कि अदालत को ही होगा, क्योंकि पार्लियामान और हुकूमत के पास चूंकि ताकत है, वो चीजें इन्फोर्स कर सकते हैं, तो इसलिए उनको नुकसान नहीं होगा। अच्छा, ये पार्लियामान और आपने अदालतों की बात की, ये दोनों हमारे लिए बड़े काबिल इज़्ज़त और मोतबर इदारे हैं। ज़ाहिर है पार्लियामेंट के अंदर हम देखते हैं कि बड़ी अहम कानून साजियाँ होनी हैं, बहुत सारे ऐसे अहम फैसले होने हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को मानना है, एक निज़ाम है, एक बैलेंस है। लेकिन अब इन्हीं दोनों इदारों पे, या जिस तरह से हर एक सुपीरियॉरिटी जो कह लेना एक कॉम्प्लेक्स में चला गया कि जी हमने जो बात कह दी है वही होगी, दूसरा कह रहा है कि जी नहीं, उन्होंने जो बात की है वो हम नहीं करेंगे। तो ये जो बैलेंस आउट हो रहा है, ये जिम्मेदारी बैलेंस को बरकरार रखना इन सियासतदानों की जिम्मेदारी है, इन पार्लियामेंटेरियंस की जिम्मेदारी है कि जो भी फैसला आ रहा है उसको बेहतर तौर पर कोई जो एक रास्ता निकाल कर उसको इम्प्लीमेंट किया जाए, ना कि एक दूसरे को कॉन्ट्रोवर्शियल किया जाए और अदालतों के फैसलों को बिल्कुल ही रद्द किया जाए। जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि किताबी तौर पे और असूली तौर पे तो ये बातें बिल्कुल ठीक हैं। मसला ये है कि चूंकि पाकिस्तान की सियासत इस कदर बदल चुकी है, उसके अंदर इस हद तक हरारत आ चुकी है कि अब ये सारी किताबी बातें और असूली बातें फजूल लगना शुरू हो गई हैं, और जो कोई इनकी आवाज उठाता भी है तो उसे इतना पसंद भी नहीं किया जाता, क्योंकि प्रैक्टिकली लोग एक दूसरे के सामने आ चुके हैं, लड़ाई बढ़ गई है, तुंदो तेज बयानात आते हैं, एक दूसरे को निशाना बनाया जाता है। तो इस सिचुएशन के अंदर फिर इशू यही है कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी इल्जामात लगते हैं कि जी मुबैना तौर पे कुछ लोग एक जमात को सपोर्ट करते हैं, दूसरी तरफ दूसरी जमात ये इल्जाम लगाती है कि नहीं वो तो हक के अलमबरदार हैं, तो हमें वहां से रिलीफ मिलता है। तो ये मामला बिल्कुल मेरा ख्याल है कि एक इस नहज पे पहुंच चुका है कि जहां से फिलहाल वापसी का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, क्योंकि ना तो हुकूमत इस मूड में लग रही है, क्योंकि अगर वो इस पे इम्प्लीमेंटेशन करते हैं या अदालत को मान लेते हैं तो उनका वो जो 2/3 मेजॉरिटी का ख्वाब था वो सारा का सारा खत्म हो जाएगा। उसकी बुनियाद पे उन्होंने जो तरामीम करनी थी और एक पूरी प्लानिंग है, एक टाइमलाइन है, तो वो सारी की सारी रुकती नजर आ रही है। तो क्योंकि स्टेक्स बहुत हाई हैं और असूल, आईनों, कानून को पीछे छोड़ दिया गया है, तो इसलिए बड़ा मुश्किल लगता है कि इस सिचुएशन के अंदर कहीं ना कहीं से कोई बीच बचाव का रास्ता या कोई मिडिल वे कोई ना कोई निकल आए।
ٹھیک ہے، آپ کے مطابق ابھی کوئی مڈل وے نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اچھا ماجد، ابھی آپ نے پہلے بھی بات کی کہ آپ نے کہا کہ اس وقت مسلم لیگ نون چونکہ حکومت میں ہے، شاید ان کا مائنڈ سیٹ چینج ہو چکا ہے، لیکن کل مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا کہ مجھے نہیں پتا میں کب تک وزیر اعلیٰ ہوں، اس ملک کے اندر حکومتوں کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت ہو سکتا ہے۔ یعنی ان سیاست دانوں کا، ان حکومتوں کو اس بات کا ادراک ہے کہ جو پولیٹیکل سچویشن ہوتی ہے کسی بھی ٹائم پلٹ سکتی ہے، اور اس پہ آپ کوئی وہ جو کہہ لیں نا کچھ حتمی لکیر نہیں ہے کسی بھی چیز کے اوپر۔ تو یہ جو ابھی حکومت، موجودہ حکومت ترامیم کو لے کر، مختلف فیصلوں کو لے کر اقدامات کر رہی ہے، کل کو یہ ان کو بھی بیک فائر کر سکتے ہیں، ڈونٹ یو تھنک دیٹ ماجد؟ جی بالکل، یہ ہو سکتا ہے، اور پہلے بھی ایسا ہوا ہے۔ مثال کے طور پہ عمران خان صاحب اور ان کی جماعت اس وقت پولیٹیکل سینیریو میں جو جو چیزیں بھگت رہی ہے، جو بھی ان پہ مشکلات ہیں، ایک زمانے میں یہی سب وہ خود بھی کیا کرتے تھے۔ تو اس لیے یہ سارا معاملہ، لیکن چونکہ معاملہ یہ ہے کہ لوگ جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو اس وقت کہیں نہ کہیں وہ ان چیزوں کو بھول جاتے ہیں، اور وہ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ شاید یہ کوئی ایسی پرماننٹ چیز ہے۔ تو یہ بات بالکل درست ہے جس طرح مریم نواز شریف نے نشاندہی کی۔ ہم نے دیکھا کہ پنجاب کے اندر ہی حمزہ شہباز شریف عثمان بزدار کے خلاف عدم اعتماد لے کے آئے، لیکن اس کے بعد وہ جو 25 ایم پی ایز تھے ان کا مستقبل پھر سپریم کورٹ میں چلا گیا۔ 3 مہینے کے اندر، 90 ڈیز کے اندر پھر وزیر اعلیٰ بدل گیا، پرویز الہی آ گئے۔ تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ یہاں پر اس طرح سے غیر یقینی کی کیفیت رہتی ہے، اور یہ نہیں پتا ہوتا کہ کس وقت عدالتی فیصلہ آ جائے یا قانونی طور پہ ان چیزوں کو کرنا پڑ جائے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، یہ جو ابھی کل مریم نواز صاحبہ کی بات کا میں کر رہی تھی کہ کل انہوں نے علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بھی کہا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاسٹ جلسہ جو اسلام آباد میں ہوا تھا، اس کے بعد پھر جو لاہور میں ہوا، تحریک انصاف دو کے کوششیں اور بیانات کے حوالے سے تو ایک طرف، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کی جو سٹیٹمنٹس ہیں یا جو بڑکیں وہ مار رہے ہیں، جو کہ مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ وہ بہت بڑکیں مار رہے ہیں، ظاہر ہے بہت ساری ایسی باتیں وہ جوش خطابت بھی کر جاتے ہیں جو ان کی پارٹی کے لیے، لوگوں کے لیے، لوگوں کو ہرٹ کرتی ہے، ان کے سینٹیمنٹس کو ہرٹ کرتی ہے۔ ایسا بالکل نہیں ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن ماجد یہ جو مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ اگر انہوں نے پنجاب میں آ کے قانون توڑا تو ان کو منہ توڑ جواب ملے گا۔ قانون توڑنا پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ انہوں نے کہا گیا تھا جی اٹک کا پل تو کراس کر کے دکھائیں، انہوں نے پل کراس بھی کیا، وہ آئے دو کہ ان کو خطاب نہیں کرنے کا موقع ملا۔ تو یہ کیا باتیں صرف دونوں طرف سے باتوں کی حد تک ہے؟ کیونکہ ابھی تو پولیٹیکل ٹیمپریچر ان سیاستدانوں، خاص طور پہ علی امین گنڈا پور صاحب کی سٹیٹمنٹس کی وجہ سے بہت زیادہ ہائی ہے۔ جی بالکل، بنیادی طور پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل ووکیبلری خراب کرنے کے اندر تحریک انصاف کا اچھا خاصا کردار ہے، اور اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون بھی پیچھے نہیں رہی۔ اور اس وقت ہم جو ماحول دیکھتے ہیں اس میں جتنی بھی، جس کو ہم پنجابی میں بڑکیں کہتے ہیں، یہ صرف اس لیے لگائی جاتی ہیں کہ آپ اپنے کارکنان کو چارج کریں، اپنی قیادت کے سامنے اپنے آپ کو بہتر پریزنٹ کریں۔ اصولاً تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن پریکٹیکلی یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد کا جو جلسہ تھا، اگر اس میں علی امین گنڈا پور کی تقریر نہ ہوتی تو اس جلسے کا امپیکٹ کچھ اور ہوتا، لیکن چونکہ وہ ایک سپیچ ہو گئی تو وہ جو وہاں کا کراؤڈ تھا، وہاں کی پریزنس تھی، لوگوں کا آنا تھا، حاضری تھی، جوش و خروش، وہ سب ایک سائڈ پہ ہو گیا۔ اس کے بعد ایک ایسی ٹائم لائن آف ایونٹس بنی کہ جس کے اندر چیزیں بہت بدل گئیں۔ سو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ تحریک انصاف کے پاس اس وقت میرا خیال ہے کہ فرنٹ فٹ پہ کھیلنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، کیونکہ ان کا جو لیڈر بانی پی ٹی آئی جو جیل میں اس وقت ہیں، وہ ان چیزوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ان چیزوں کو سراہتے ہیں، اور وہاں پہ اس حوالے سے سینسٹیوٹی بہت کم ہے۔ تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ اس وقت تحریک انصاف میں کوئی دھیمے انداز میں بات کرنے والوں کی کوئی پذیرائی ہوگی، مذاکرات کی طرف جانے والوں کی کوئی پذیرائی ہوگی۔ اس وقت وہاں کا کارکن، وہاں کی لیڈرشپ ساری بالکل آگے بڑھ چڑھ کے سیاسی بیانات دینے میں لگے ہوئے ہیں تاکہ اپوزیشن کے اندر وہ اپنا ایک رول پلے کر سکیں۔ حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایک لمٹ سیٹ ہونی چاہیے اور اس سے آگے نہیں جانا چاہیے۔